बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट पाकिस्तान के काबुल पर ये स्ट्राइक के बाद बड़ी खौफनाक विजुअल सामने आ रहे हैं। बड़ी घरौनी किस्म की प्लानिंग जो है वो अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से की गई थी, लेकिन ये तमाम की तमाम प्लानिंग जो है वो नाकाम हुई है। जबकि एक और बड़ी और अहम और तशवीशनाक खबर है कि एक तरफ जंग बंदी के हवाले से बातचीत, तो दूसरी जानिब नाज़रीन मसाजिद के अंदर जिहाद के ऐलानात कर दिए गए हैं पाकिस्तान के खिलाफ। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स चल रही हैं वो ये है कि पाकिस्तान में दो मुकामात पर इन्होंने अटैक करने की कोशिश की। यानी एक हमला तो इन्होंने जो है वो किया और उसमें पाकिस्तान के 7 जवानों के ज़ख्मी होने और दीगर 7 के 12 अफराद के ज़ख्मी होने की इत्तलात मिल रही हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अफ़गान तालिबान जो हैं इन्होंने कि तमाम का तमाम जो हमला है इसको कोऑर्डिनेशन के साथ, यानी टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनके साथ मिलकर मुकम्मल कोऑर्डिनेशन के साथ ये अटैक जो है वो किया गया। अब नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से काबुल के ऊपर स्ट्राइक की जाती है और काबुल में जो इनका इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर है उसको हिट किया जाता है। और उसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते हैं कि जिस जगह पे ये इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर मौजूद है वहाँ पे इन्होंने क्या किया कि वहाँ पे इन्होंने जब हमला हो गया और कामयाब हमला हुआ, उसमें इनके 2 अहम कमांडर भी मारे गए और मुतअद्दिद दीगर जो वहाँ पे लोग मौजूद थे वो मारे गए, जो टीटीपी के और अफगान तालिबान के थे। तो उसमें नाज़रीन जो बाद के विजुअल्स हैं वो उसमें देखा जा सकता है कि धमाका खेज मवाद जो है उसको मुख्तलिफ जो जगह हैं वहाँ पे इन्होंने छुपा रखा था कि जैसे ही कोई पाकिस्तान की जानिब से हमला होगा तो उसमें जो सिविलियन आबादी है वो हिट होगी और हमें प्रोपेगेंडा करने का मौका मिल जाएगा। पाकिस्तान देखें हमारी सिविल आबादी के ऊपर हमले कर रहा है। तो नाज़रीन, इनसे कुछ बाईद नहीं है जो आम लोगों को जो है वो शहीद करते हैं। नाज़रीन, ये जो पाकिस्तान के 2 फौजी जवानों की जो जस्दे खाकी हैं उनकी बेहुरमती इन्होंने की है, तो उसके पीछे आपको पता है कि क्या था। ये नहीं कि वो पाकिस्तान के जवानों को शहीद जवानों को लेके चले गए वहाँ पे। एक्चुअली नाज़रीन, स्पेमाम का जो एरिया है वहाँ पर दोनों ममालिक के दरमियान एक कोऑर्डिनेशन मौजूद है कि ये सिविलियन एरिया, यहाँ पे कोई जंग नहीं होगी, यहाँ पे कोई हमला नहीं होगा और यहाँ से पैदल जो है वो आमदोरफ्त होती थी, एक सिविल एरिया है। लेकिन नाज़रीन, वहाँ पे जो पाकिस्तान की जानिब से तैनाती की गई थी सिर्फ 2 फौजी जवान वहाँ पे ड्यूटीज दिया करते थे। लेकिन इन्होंने ये ख्वारिज ने क्या किया कि इन 2 फौजी जवानों को वहाँ से पकड़ा, अगवा किया और उसके बाद इनको शहीद करके तो इनकी वर्दियाँ जो हैं उनको चौकों में लटकाया गया। उसके बाद इनकी जो जस्ते खाकी हैं उनकी बेहुरमती की गई। और आज नाज़रीन जो लोगों ने, दुनिया ने विजुअल देखे कि पाकिस्तान की जानिब से किए जाने वाले हमले में ख्वारिज का बताया जा रहा है कि वही जो पाकिस्तान के फौजियों को वहाँ से पकड़ने वाले ये जो अफगान तालिबान के कमांडर थे उनमें वो शामिल था कि जो इनकी जस्दे खाकी की बेहुरमती कर रहा था कि आज जब हमला किया गया तो वो जो लेंटर होता है उसके अंदर वो फंस गया था और फिर उसको जब वो निकाल रहे थे, उतार रहे थे, तो उतारते उतारते उसके कपड़े तक उतर गए और नंगा हो गया और फिर उसको, वो बड़ी खौफनाक किस्म की वीडियो है, उसमें फिर जो है वो उसको नीचे फेंका गया। तो ये निशान इबरत बनते हैं कि जो इस तरह का गैर इखलाकी, आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के इतना कोई इखलाक से नहीं गिर सकता, कम अज़ कम को फौजी कम अज़ कम नहीं गिर सकता, कोई मुसलमान नहीं गिर सकता। तो इनका तो नाज़रीन ना कोई इस्लाम से ताल्लुक़ नज़र आ रहा है, ना इनका कोई किसी प्रोफेशनल सोल्जर से ताल्लुक़ नज़र आ रहा है। बड़े ही कोई अजीब किस्म की ये मखलूक है, बल्कि हैवान कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अजीब किस्म के ये हैवान है जो इस तरह के काम करते हैं। तो नाज़रीन, एक तो ये कि इन्होंने आम लोगों को निशाना बनाने के लिए धमाका खेज़ मवाद मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर छुपा के रखा हुआ है ताकि अटैक हो और वहाँ पे आम आबादी के लोग जो है वो भी मारे जाएँ और फिर आम जो लोग हैं उनके अंदर पाकिस्तान के खिलाफ नफरत पैदा हो, उनका पाकिस्तान मुखालिफ जो है वो माइंड सेट जो है वो तैयार किया जाए कि पाकिस्तान हमारी सिविलियन आबादी को निशाना बना रहा है। हालांकि नाज़रीन, पाकिस्तान ने अभी तक जितने भी टारगेट किए हैं वो सिर्फ और सिर्फ इनके टीटीपी की कमांड जो है उसको निशाना बनाया। और अब जो है वो खबर आ रही है नाज़रीन कि इन्होंने जब ये इनका कामयाब नहीं हुआ है मंसूबा, क्योंकि मंसूबा तो इनका बड़ी तबाही फैलाने का था,
وہ ناکام نہیں ہوا تو انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے مساجد کے اندر جو ہے وہ جمعے کی نماز کے دوران انہوں نے مساجد کے اندر بڑے پیمانے پہ انہوں نے یہ سرکولیٹ کیا ہے لیٹر کے پاکستان کے خلاف اعلان جہاد کیا جائے، لوگوں کو جہاد کی ترغیب دی جائے کہ پاکستان جو ہے اس کے اوپر حملہ کرنا، پاکستانیوں کو قتل کرنا، یہ بڑا جو ہے وہ اسلام کے مطابق ہے۔ تو اس طرح کے گھنونے اور گندے کام جو ہے وہ ان افغان طالبان حکومت کی جانب سے کیے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ تو ان کی جانب سے گھنونی کوشش کی گئی ہے، لیکن دوسری جانب پاکستان نے ان کا صحیح ٹینٹوا دبا کے رکھا ہوا ہے۔ صورتحال ناظرین اس وقت یہ ہے کہ پاکستان نے ان کا جو ٹرانزٹ ٹریڈ کا راستہ بند کیا ہے اس میں 10,000 سے زیادہ کنٹینر جو ہیں وہ بالکل پھنسے ہوئے ہیں، اور اگر ناظرین یہ 1 مہینے تک بند ہوتا ہے، زیادہ لمبا عرصہ نہیں، 1 مہینے تک اگر یہ ٹرانزٹ روٹ بند رہتا ہے تو آپ کو یہ بتاتے چلے کہ پاکستان کے اندر اشیاء خرد و نوش جو ہیں وہ بہت جلدی جو ہے ان کی ریٹ نیچے آ جائیں گے۔ ودن منتھ جو ہے وہ عام بندہ خوشحال ہونا شروع ہو جائے گا۔ جو مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں سارے پاکستانی، اس کی وجہ سب سے بڑی یعنی طالبان ہے، افغانستان ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلے، آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ ڈالروں میں چیزیں خریدتا ہے اور روپوں کے اندر ان کو دیتا ہے، یعنی ان کے جو افغانی روپے ان کے اندر۔ تو ہمیں کیا پڑی ہوئی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کا، یعنی پاکستان کے اندر ڈالر کا ریٹ کدھر جا رہا ہے اور وہاں پہ کیا جا رہا ہے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے بارے میں سب سے پہلے فیصلہ کریں اور باقی جو ہے وہ چیزیں بعد میں دیکھیں گے۔ اس وقت ناظرین یہ جو خوارج ہیں یہ صرف اور صرف موقع ڈھونڈ رہے تھے کہ تھوڑا سا ہمیں ٹائم مل جائے یہ بات چیت کے لیے 48 گھنٹے کا۔ اس دوران یہ اپنی فورسز جو ہیں ان کو منظم کرنے کی کوشش کریں، اور دہشت گرد جو ہیں اسی لیے انہوں نے نور ولی محسود کا جو ایک فیبریکیٹڈ میسج ہے وہ بھیجا، حالانکہ نور ولی محسود کے حوالے سے بھی چیزیں ڈسکلوز ہو چکی ہیں کہ وہ مارا جا چکا ہے، لیکن یہ میسج دینے کا مطلب پاکستان کو میسج دینا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ ابھی بھی مضبوط ہیں۔ لیکن ناظرین حقیقت یہ ہے کہ بڑی تعداد میں یہ خوارج جہنم واصل ہو رہے ہیں۔ جو انہوں نے میر علی کے اندر حملہ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے جو باجوڑ کے اندر حملہ کرنے کی کوشش کی جو ناکام ہوئی، تو یہ تمام تر ناظرین ان کی جانب سے گھنونی پلاننگ اسی لیے کی جا رہی ہے تاکہ اپنا اثر و رسوخ یہ بڑھتا ہوا دکھائیں۔ حقیقت میں ان کی کمر ٹوٹ چکی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان نے اب یہ جو طریقہ شروع کیا نا کہ ادھر حملہ ہوگا تو وہاں پہ ہم ٹارگٹ کریں گے، تو یہ جو طریقہ ہے اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کے اندر حملے بالکل بند ہو جائیں گے۔ آج جو ہے وہ ناظرین لائن آف کنٹرول یعنی جو ڈیفنٹ لائن ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کافی جو ہے وہ ڈرامے بازی کرنے کی کوشش کی، لیکن پاکستان نے 3 شرائط ان کے سامنے میں نے آپ کو بتایا تھا رکھی ہیں کہ یہ تینوں شرائط مانتے ہو تو پھر آگے بڑھیں گے، ادروائز پھر پاکستان کی جانب سے حملے جاری رہیں گے۔ افغانستان کے اندر ناظرین اس وقت قیادت کی تبدیلی جو ہے اس کے بھی اشارے مل رہے ہیں، کیونکہ جو خیبت اللہ اخوندزادہ اور اس کے بعد کابلی طالبان ہیں ان کے درمیان جو ہے وہ کافی زیادہ کشیدگی بڑھ گئی ہے، جبکہ جو شمالی اتحاد ہے پنجشیر والے ہیں وہ اس وقت حملے کرتے کرتے کافی آگے پہنچ رہے ہیں، اور ممکنہ طور پہ ان کو اگر گرین سگنل پاکستان کی جانب سے دیا جائے تو وہ کابل پر قبضہ کرنے کی پوزیشن میں آ سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔